नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। पहला पारा सूरह बकरा। लफ्ज़ी तर्जुमा। अल्लाह ज़ीना वो लोग जो यज़ुन्नूना उम्मीद रखते हैं, अन्नहुम बेशक के वो मुलाक़ू मिलने वाले हैं, रब्बिहिम अपने परवरदिगार से, वन्नहुम और बेशक के वो इलैही उसी की तरफ राजिऊन लौट कर जाने वाले हैं। फरमाया कि नमाज की पाबंदी वैसे तो एक नहायत मुश्किल ज़िम्मेदारी है, मगर जिनके दिलों में अल्लाह ताला का खौफ, इसकी मुलाकात, शौक़ और आखिरत का यकीन हो, इन पर भारी नहीं। तो क्या हम अल्लाह ताला का खौफ अपने दिलों में पाते हैं? क्या हमें यकीन है कि हमें लौट कर जाना है वापस, और आज जो करेंगे कल उसका हिसाब भी देना होगा? क्या हमें अल्लाह ताला से मुलाकात का शौक़ है? तो फिर तो अल्हम्दुलिल्लाह नमाज हम पर भारी नहीं है। अल्लाह करे कि हम इन्हीं में से हों जो पक्के और सच्चे नमाजी हों, जो मुत्तकी हों, जो मोमिन हों। अल्लाह ताला हमें ऐसा नमाजी बनने की तौफीक अता फरमाए जैसा उसे पसंद हो। अलबत्ता जो शख्स रब की मुलाकात पर यकीन नहीं रखता, रोज़े क़यामत अल्लाह ताला से मुलाकात इसे बड़ी भारी होगी। जिनको भी आज नमाज भारी है, तो वो देख लें और कि क़यामत के दिन उनको अल्लाह ताला की मुलाकात भारी पड़ेगी। इसलिए कि सबसे जो पहला सवाल किया जाएगा इंसान से, वो उसकी नमाज के बारे में ही है। तो अगर तो नमाज का अच्छा जवाब मिल गया तो बाकी के सवालों से भी आसानी अल्लाह ताला कर देंगे। और अगर नमाज ही की बात पर पकड़ा गया इंसान, तो यहाँ पर यही फरमाया जा रहा है कि फिर वो क़यामत वाले दिन जो अल्लाह ताला से मुलाकात उसको बड़ी भारी होगी। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला रोज़े क़यामत एक बंदे से फरमाएगा, ए फ़लाँ, क्या मैंने तुझे इज़्ज़त नहीं बख्शी थी? तुझे सरदार नहीं बनाया था? तुझे बीवी नहीं दी थी? क्या मैंने घोड़े और ऊँट को तेरे लिए मुसख्खर नहीं कर दिया था? और क्या मैंने तुझे हुकूमत करने और चौथा हिस्सा बतौर टैक्स वसूल करने की मोहलत नहीं दी थी? बंदा अर्ज़ करेगा, क्यों नहीं है मेरे परवरदिगार। तब अल्लाह ताला फरमाएगा, क्या तुझे यकीन था कि एक दिन तू मेरी मुलाकात के लिए आएगा? बंदा अर्ज़ करेगा कि नहीं। इस्तग़फ़ार। तो अल्लाह फरमाएगा कि आज मैं तुझे बुला रहा हूँ जिस तरह तूने मुझे बुला दिया था। इस्तग़फ़ार। और अल्लाह ताला का बुलाना क्या है कि जब जहन्नम में जहन्नमियों को भेज दिया जाएगा, तो ऐसे लोगों को जिन्होंने दुनिया में अल्लाह ताला की मुलाकात को बुला दिया था कि आज हम जो कल कर रहे हैं वो कल को हमें उसका जवाब भी देना है, तो वो भूल गए थे कि एक दिन क़यामत आएगी और हमें अपने किए हुए अमाल का बदला दिया जाएगा। अगर अच्छे अमाल थे अच्छा बदला, और अगर बुरे अमाल थे, अल्लाह रहम करे, तो बुरा बदला। तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को जहन्नम में डालकर भूल जाएंगे। इस्तग़फ़ार। जैसे आके आपने सुना होगा कई मौक़ों पर इस हदीस को कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बार बार सिफारिश के लिए जाएंगे कि अल्लाह ताला मेरी उम्मत, तो फरमाया जाएगा, फरिश्तों से कहा जाएगा कि जाओ जहन्नम से उनको भी निकाल लाओ कि जिनके दिलों में राई के बराबर भी ईमान है दिलों में, तो उनको भी निकाल लिया जाएगा। और उनको कैसे पहचाना जाएगा? उनके सजदे की जो मुकाम है, यानी माथे का, उससे पहचाना जाएगा। जो नमाजी होगा
وہ اس سجدے کے نشان سے پہچانا جائے گا، اور پہچان کر اس کو جہنم سے نکال لایا جائے گا، اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو حیات نہر میں ڈبو کر نکالیں گے، تو وہ ایسے اگے گا کہ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جیسے دانہ اگتا ہے۔ تو اور جو ایسے لوگ ہوں گے کہ جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی ملاقات کا یقین ہی نہیں رکھا تھا، تو ان کو اللہ تعالیٰ جہنم میں ڈال کر بھلا دیں گے، استغفار، اور یہ بھلانا بہت بھاری پڑے گا۔ کیا ہمیں یقین ہے کہ ہم ایک دن اللہ تعالیٰ کے حضور کھڑے بھی ہوں گے اور اپنے اپنے کیے ہوئے اعمال کے بارے میں ہمیں جواب بھی دینا ہوگا؟ اگر یہ خوف انسان کے دل میں رہے تو وہ بہت سی مشکلوں سے بچ جائے گا، بہت سے گناہوں سے رک جائے گا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہاں قیامت کے دن کوئی چھوٹی سے چھوٹی نیکی اور کوئی چھوٹے سے چھوٹا جو گناہ ہے اس کو بھی انسان وہاں موجود پائے گا۔ تو کافر کہے گا کہ یہ کیسی کتاب ہے کہ جس نے میرا کوئی عمل لکھنے سے چھوڑا ہی نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں کوئی انسان کے منہ سے کوئی بات ایسی نکلتی کہ جس کو لکھنے والے تیار بیٹھے ہوتے ہیں فرشتے، اور نہیں کوئی ایسا عمل کرتا کہ جس کو ریکارڈ میں لے آیا جاتا ہے۔ اپنا کوئی بھی عمل کرتے ہوئے، اپنے زبان سے کوئی بھی بات نکالتے ہوئے یہ ذہن میں رکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی ڈیوٹیاں لگائی ہوئی ہیں، اور وہ تیار ہوتے ہیں کہ جیسے ہی ہم بولیں، زبان سے ہم کوئی بھی لفظ ادا کریں، وہ فوراً لکھنے میں آ جائے گا۔ اور ابھی تو اللہ تعالیٰ وہی بات فرما دیتے ہیں کہ ابھی تو میں نے بہت سی چیزوں سے تمہیں درگزر کر دیا، ابھی تو بہت سے گناہوں سے میں نے تمہیں چھوڑ دیا۔ وہ خیالات کہ جو ذہن میں آئے تو ضرور تھے، وہ سوچیں جو ذہن میں آئی تھی کہ میں اس پر عمل کر گزروں، مگر اس پر عمل نہیں کیا، اور زبان سے اس لفظ کو نکالا بھی نہیں، اس ارادے کا اظہار بھی نہیں کیا زبان سے، تو اللہ تعالیٰ اس سے معاف کر دیں گے۔ وہ لکھنے میں نہیں آیا تھا، اس لیے وہ بندہ کا اور اللہ کا معاملہ ہے، اور اللہ تعالیٰ چاہیں گے تو اس کو معاف کر دیں گے۔ اپنی زبان کی حفاظت کیجیے، اور جب بھی کوئی بات کریں تو سوچ کر سمجھ کر۔ کہا گیا کہ پہلے تولو پھر بولو، یعنی پہلے دل میں اس بات کو دہرا لو اور پھر اس کو زبان سے ادا کرو، یہ سوچ کر، یہ دہرا کر دل میں کہ کیا یہ میں بات جب دوسرے کے ساتھ کرنے لگا ہوں یا کرنے لگی ہوں تو اس کا کیا معنی نکلے گا، اور صاف بات اور سیدھی بات کیا کریں۔ ذو معنی بات سے نقصان آپ کا بھی ہوگا اور دوسروں کا بھی۔ صاف اور سیدھی بات کیا کریں جس کا سیدھا مطلب کسی کو بھی سمجھ آئے۔ جب دن چڑھتا ہے، جب صبح ہوتی ہے، تو جسم کے تمام اعضاء جو ہوتے ہیں وہ زبان کے آگے وہ منت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اگر تو سیدھی رہے گی تو ہم بھی سکون میں رہیں گے، اور اگر تو سیدھی نہ رہی تو ہمیں بھی تمہارے ساتھ سہنا پڑے گا۔ یعنی اگر زبان سے کوئی ایسی بات نکل جاتی ہے کہ جس سے کوئی بھی جھگڑا فساد کوئی پڑتا ہے تو جسم کو ہی برداشت کرنا پڑتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری زبانوں کو درست فرمائے، آمین، اور حق کے علاوہ ہماری زبانوں سے کوئی بات نہ نکلے، آمین ثم آمین۔ اور آج ہی لوگوں کو، جن لوگوں کو آپ نے اپنی زبان کے ذریعے سے دکھ دیا، ان کو اس زندگی میں ہی اپنی معافی ان سے مانگ لیں، کیونکہ جب اللہ کے بندے معاف کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کریں گے۔ ہمیں سب سے جو معافی ہے وہ مانگ لینی چاہیے، یہ ہمارے لیے اور آئندہ آنے والی زندگی کے لیے بہت بہتر ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔